हिमालय किस्त नंबर 111। भूपत सिंह की मौत खासी हंगामा खेज थी। इस सिलसिले में कई दिन तक सोनी मार्दीन को मसरूफ रहना पड़ा। उसे बहुत से लोगों को जवाब देना पड़ा था। उसने यही मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि ये भूपत सिंह का ज़ाती शौक था और इरावती ने कभी इस सिलसिले में कोई मुदाखलत नहीं की। हालांकि बारहा ऐसे मौक़े आए जब भूपत सिंह के लिए जिंदगी का खतरा पैदा हो गया। मोनी मार्दीन ने इन लम्हात में भूपत सिंह को होशियार किया और कहा कि ये सब कुछ इस जैसे जिम्मेदार आदमी को ज़ेब नहीं देता। लेकिन भूपत सिंह ने इससे दरख्वास्त की कि इसे इसके शौक से रोका न जाए। ये इसका तन्हा और बिल्कुल ज़ाती पसंदीदा मशगला था। इरावती ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि उसने बारहा भूपत सिंह को इस बात से भी आगाह किया कि इस सिलसिले में इसकी जान भी जा सकती है। तब भूपत सिंह ने कहा कि वो मामूली रेसलर नहीं और अपना तहफ़्फ़ुज़ करना खूब जानता है। चुनांचे भूपत सिंह की ये मौत कतई इत्तफाकी है और इसका जिम्मेदार किसी को करार नहीं दिया जा सकता। इंडियन मिलिट्री के कुछ अफराद शिरान को तलब करने के लिए आए थे। उन्होंने कहा कि भूपत सिंह के कातिल को इनके हवाले कर दिया जाए, लेकिन इरावती ने सख्ती से इस बात से इनकार कर दिया और कहा कि वो इसका मेहमान है और इसके एक मकसद की तकमील में इसके काम आ रहा है। चुनांचे वो इसके साथ कोई गलत सलूक करने की इजाज़त नहीं दे सकती। मोनी मार्दीन की पोजीशन इतनी महफूज थी कि उसे कोई इस सिलसिले में मजबूर नहीं कर सका और इसका मकसद हल हो गया। भूपत सिंह रास्ते से हट गया था जिसने इसके और शिरान के दरमियान आने की कोशिश की थी और इस सिलसिले में मोनी मार्दीन से बदतमीजी भी की थी और शिरान भी महफूज हो गया। इसके बाद जिंदगी के वही शबो रोज और दिलचस्पियां जारी हो गई। प्रोजेक्ट की तरफ से बिल्कुल बेफिक्री थी। वहाँ का काम बखूबी चल रहा था और इस सिलसिले में कोई ऐसी बात नहीं हो पाई थी जो मोनी मार्दीन के लिए परेशान कुन होती। चुनांचे वो शिरान की मैयत में मुतमईन थी। दूसरी तरफ शिरान भी जिंदगी में पहली बार एक नयापन महसूस कर रहा था। इरावती को वो अपनी मुस्तकबिल की साथी की हैसियत से पसंद कर चुका था और उसके जहन में ये ख्याल जम चुका था कि मोनी मार्दीन जैसी कोई औरत ही इसकी जिंदगी की साथी साबित हो सकती है। इसके बच्चों की माँ इसके और शिरान के इश्तराक से जो बच्चे पैदा होंगे वो शिरान ही की तरह होंगे। अलबत्ता इरावती को इस सिलसिले में कुछ वक्त दरकार था। शिरान को भी जल्दी नहीं थी। हरनपुरा और उसकी निवाह में क्या नहीं था। शिकार से भरे हुए जंगल, हर तरह के खौफनाक दरिंदे और फिर बेहतरीन आसाइशें जो मोनी मार्दीन की वजह से उसे मुहैया हो गई थी। आसाइशों की उसे ज्यादा परवाह नहीं थी। वो इतनी कुव्वत इरादी रखता था कि जब चाहता अपने लिए बेहतर माहौल फराहम कर लेता। दौलत के उसूल में इस जैसे बेजिगर इंसान को भला क्या मुश्किल हो सकती थी, लेकिन दौलत के उसूल के अलावा मोनी मार्दीन का उसूल भी इसके लिए इतनी अहमियत रखता था। पता नहीं ये जंगली इस औरत से इस तरह क्यों मुतासिर हो गया था। मुमकिन इसकी वजह ये हो कि वो थक कर आराम करने का ख्वाहिशमंद था। हाँ, ये नहीं कहा जा सकता था कि कब इसके जहन में कोई तब्दीली पैदा हो जाए और कब इरावती इसका शिकार हो जाए। इस बात का एहसास खुद शिरान को भी नहीं था। बहरतौर इरावती की मैयत में खूब सैर शिकार हो रहा था। कई बार वो शिकार पर जा चुके थे और वहाँ शिरान ने ऐसे कारनामे अंजाम दिए थे कि मोनी मार्दीन अगश्ते बदंदा रह गई थी। खुद उसने शिरान के सामने दलेरी की बेहतरीन मिसालें पेश की थी। जंगली दरिंदों को तो गोया उन्होंने बिल्कुल ही नाकारा कर दिया था। कई हाथी शिकार किए गए, बड़े बड़े खूंखार शेर मारे गए। हफ्ते डेढ़ हफ्ते तक वो जंगलों में शिकार खेलते रहे। इसके बाद मोनी मार्दीन इसे अपने महल में ले आई। इंडियन आर्मी की तरफ से शिरान की तलब का सिलसिला खत्म हो गया था, लेकिन फिर एक शाम उसे वाई-3 डिपार्टमेंट के खुफिया ट्रांसमीटर पर एक पैगाम वसूल हुआ और वो किसी कदर मुतवहिश हो गई। पैगाम उसे शाम के उस वक्त मिला जब वो शिरान के साथ शाम की चाय पीने के थोड़ी देर के लिए अपने बेडरूम में आई थी। ट्रांसमीटर पर इशारा मौसूल हुआ तो जल्दी से उस अलमारी के करीब पहुंच गई जिसमें ट्रांसमीटर महफूज रहता था। इशारा मिलने का जरिया कुछ और था। उसने अपने बेडरूम की दीवार में स्विच बोर्ड पर कुछ ऐसी चीजें लगा रखी थी जो ट्रांसमीटर पर मिलने वाले इत्तलात का इशारा देती थी। थोड़ी देर के बाद उसने ट्रांसमीटर सेट ऑन कर लिया और दूसरी तरफ से वाई-3 डिपार्टमेंट की चीफ की आवाज उभरी। हेलो मोनी मार्दीन, तुम मेरी आवाज पहचान गई होगी। यस सर, क्यों नहीं, आपकी आवाज तो लाखों में पहचान सकती हूँ। कैसे मामला चल रहे हैं? सर बिल्कुल ठीक है। अभी थोड़े दिन पहले मैंने आपको रिपोर्ट पेश की थी। हाँ मोनी, वो कागजात जो तुमने हासिल करके यहाँ तक पहुँचाए हमारे लिए बेहद अहमियत रखते हैं और इनकी कामयाब वसूलियाबी पर हम तुम्हें मुबारकबाद पेश करते हैं। शुक्रिया जनाब, मुझे कैसे याद किया? मोनी, एडना डिम्पल तुम्हारे पास पहुंच रही है। एक अहम मकसद लेकर इसके इस्तकबाल करो और इसके साथ ताउन करो। ओके सर, तंजीम की अहम रुकन को मैं उसके शाया निशान रिसीव करूंगी और आपकी हदायत के मुताबिक ताउन भी करूंगी। मसला क्या है? मसला वो तुम्हें खुद बताएगी। मैंने इत्तला तंजीम के तौर पर तुम्हें दी है। ठीक है जनाब। मोनी वफादार है और तंजीम के लिए सब कुछ करने को तैयार है। मैं चाहता हूँ मार्दीन की इंडर डिम्पल की पोजीशन महफूज रखी जाए। तुम अभी से इसके लिए बंदोबस्त कर लो और इस किस्म का इजहार करो जैसे तुम्हारी कोई अजीजा यहाँ आ रही है। मैं उसे भी एक हिंदुस्तानी राजकुमारी की हैसियत से वहाँ भेज रहा हूँ। तुम उसे अपना कोई अजीज बता सकती हो। मेरा मतलब समझ रही हो? बिल्कुल समझ रही हूँ जनाब, आप मुतमिन रहें। एडना डिम्पल और इसके शाया निशान हैसियत दी जाएगी। शुक्रिया मोनी, मैंने बस से इतला देने के लिए तुम्हें कॉल किया था। और कोई खास बात? जी नहीं जनाब, अतराफ में मुकम्मल सुकून है और हम हालात पर पूरी तरह निगाह रखे हुए हैं। ओके मार्दीन, दूसरी तरफ से कहा गया और रिसीवर सेट की रोशनी गुम हो गई।
मोनी मार्दी ने रिसीवर सेट अलमारी में रखा और एडना डिम्पल के बारे में सोचने लगी। डिम्पल को वो ज़ाती तौर पर जानती थी, बहुत ही चालाक किस्म की औरत थी। बाहर तो चूंकि दोनों एक ही तंजीम से ताल्लुक रखती, इसलिए कभी इनके दरमियान कोई इख्तलाफ पैदा नहीं हो सका था। लेकिन इसके बावजूद मोनी मार्दीन के दिल में चोर था। शीरान को वो निगाहों से महफूज रखना चाहती थी, अपना राज किसी के दिल पर अफशा नहीं करना चाहती थी। इसलिए उसने गौर किया और एक फैसला कर लिया। शीरान की फितरत के बारे में वो अंदाजा लगा चुकी थी कि वो किस टाइप का आदमी है और किस तरह उसे काम के लिए मजबूर किया जा सकता है। चुनांचे इसके लिए मोनी ने तैयारियां कर ली। एक शाम वो महल के खूबसूरत पाए बाग में शीरान के सामने बैठी हुई थी कि महल के 2 खादिम 10 बस्ता उसके सामने पहुंच गए। बस्ती सांगली के कुछ लोग फरियाद लेकर आए हैं रानी साहिबा, क्या बात है? मोनी मार्दी ने पुररोब आवाज में पूछा। सांगली पर जंगली दरिंदे हमलावर हुए हैं और उन्होंने बस्ती में तबाही मचा दी है, बुलाओ ने, मोनी मार्दी ने कहा। 4 देहाती हाथ जोड़े उसके सामने आ खड़े हुए। दुहाई है रानी माता की, दुहाई है इरावती की, बर्बाद हो गए जी रानी जी हम। आदमखोर जानवरों ने बस्ती के आसपास डेरे डाल लिए हैं। हर वक्त बस्ती में कोई ना कोई इनका शिकार हो जाता है। 10 आदमी मारे जा चुके हैं उनके हाथों। सारी बस्ती आपकी तरफ देख रही रानी जी। ओह, ऐसा कब हुआ? 1 हफ्ते से ज्यादा हो गया महारानी। भगवान के लिए हमारी सहायता करो, वरना पूरी बस्ती खाली हो जाएगी। मगर मैं तो इन दिनों बहुत मसरूफ हूँ, मुझे तो बहुत से काम करने हैं, इरावती ने मुतफक्किराना अंदाज में कहा। आपके सिवा हमारा कोई सहारा नहीं है रानी जी, हम किसके पास फरियाद लेकर जाएं? कहाँ है तुम्हारी बस्ती? शीरान ने पूछा। पहाड़ों की उस पार है माई बाप, देहाती बोले। शीरान में प्रोजेक्ट के मामलात में वाकई बहुत मसरूफ हूँ, कई दिन लग जाएंगे मुझे, मोनी मार्दीन ने कहा। तो मैं चला जाता हूँ, लेकिन तुम्हें जब फुर्सत मिले तो तुम आ जाना, शीरान ने कहा और मार्दीन मुस्कुराने लगी। वाकई ये तो मैं भूल गई थी, अब ये जिम्मेदारी सिर्फ मेरी नहीं रह गई। थोड़े दिनों के बाद लोग रानी इरावती की नहीं, शीरान की दुहाई दिया करेंगे। इन लोगों से कह दो कि जाएं, इनकी मुश्किल दूर कर दी जाएगी। जय हो दाता की, जय हो महाराज की। देहाती चले गए और रानी इरावती इस सिलसिले में शीरान से गुफ्तगू करने लगी। उसने 4 शिकारी शीरान के साथ भेजने का फैसला कर लिया था। उधर से दूसरे दिन सुबह को शीरान रवाना हो रहा था। रात को मोनी मार्दी ने इन शिकारियों की सूरत समझाई। ये इसके खास आदमी थे। इनके सरबरा दीपक नामी शिकारी था। तुम सांगली के तरफ में डेरे डालोगे, बस्ती में दाखिल होने की जरूरत नहीं। सांगली के तरफ यूं भी दरिंदों से भरे हुए हैं और वहाँ के बाशिंदे अमूमन इनका शिकार रहते हैं। लेकिन इसके बावजूद शीरान को इल्म नहीं होना चाहिए कि ये देहाती नकली थे। जो हुक्म रानी साहिबा, आप ये काम मुझ पर छोड़ दें। एक और इतला देना चाहता हूँ रानी साहिबा। हाँ कहो दीपक। भोबा सिंह का एक भाई जय सिंह है, आप उसे जानती हैं? नहीं, क्या बात है? सिक्योरिटी में कुछ लोग नए आए हैं, उनके साथ आया है। सिक्योरिटी की चीफ ने इसके कागजात वसूल किए हैं। आगे कहो दीपक। उसने माथे पर भभूत तिलक लगाया है और कसम खाई कि वो भोबा सिंह के कातिल से इंतकाम लेगा। क्या? मोनी मार्दिन उछल पड़ी। ओह, इरावती किसी सोच में डूब गई, फिर बोली। उससे मालूम है कि तुम सांगली की तरफ जा रहे हो? नहीं महारानी, मालूम भी नहीं होना चाहिए, तुम इनाम के मुस्तहिक हो। दीपक लाल कि तुमने मुझे इत्तला दी, ये 10,000 रुपये बतौर इनाम रखो। मोनी मार्दी ने नोटों की गड्डी निकालकर उसके दीपक के हवाले कर दी। शुक्र रानी साहिबा, मैंने अपना फर्ज इंजाम दिया है। आपका अतिया है कि इसलिए मैं रख लेता हूँ। सुनो, शीरान को इसकी इत्तला नहीं होनी चाहिए और तुम जंगलों में शीरान के अतराफ पर पूरी निगाह रखोगे। उसके खिलाफ कोई साजिश नहीं होनी चाहिए, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। मैं पूरी तरह इस जिम्मेदारी को निभाऊंगा महारानी। दीपक के जाने के बाद मोनी मार्दिन गहरी सोच में डूब गई। इसके चेहरे पर एक लम्बे के तफक्कुर के आसार फैल गए थे। थोड़ी देर तक वो सोचती रही। उसने अपने एक खादिम को तलब किया। प्रोजेक्ट से हिंकस को बुलाओ, उसने सर लहजे में कहा और खादिम गर्दन झुकाकर चला गया। हिंकस सफेद लंबे बालों वाला एक गैर मुल्की था। छोटी चमकीली आंखों और भारी जबड़ों ने उसकी शख्सियत का अंदाजा होता था। वो संगदिल और खतरनाक आदमी था। सुनो हिंकस, तुम्हारे मामला ठीक चल रहे हैं? जी मिस मार्दिन, सब ठीक है। कुछ नए इंडियन लोग आए हैं? जी हाँ, ये वो लोग हैं जिन्हें आपने सिक्योरिटी के लिए तलब किया था। हाँ मुझे इल्म है, इन लोगों में जय सिंह नाम का शख्स भी है। जी है, इस पर खास निगाह रखो। अपने अहम लोगों को इस पर लगा दो। उसे सख्त से सख्त ड्यूटी सौंपी जाए और कम से कम 1 माह तक उसे छुट्टी न दी जाए। बेहतर मैडम कि इसके बारे में कोई खास इत्तला मौसूल हुई है? हाँ, मशकूक आदमी है, आप मुतमईन रहें, इसे चेक किया जाएगा। ओके, जाओ आराम करो, रानी इरावती ने कहा और हिंकस सलाम करके चला गया। दूसरे दिन शीरान शिकार की मुहिम पर रवाना हो गया था। एडना डिम्पल सारे मामलात मुकम्मल कर चुकी थी। उसने Y3 डिपार्टमेंट को अपनी आमादगी की इत्तला दे दी, लेकिन दिल में उसने बहुत से फैसले कर लिए थे। वो अपने दिल के तकाज़ों से मजबूर हो गई थी। उसने फैसला किया था कि Y3 डिपार्टमेंट की हदायत पर अमल ज़रूर करेगी, लेकिन शीरान का तहफ़्फ़ुज़ भी ज़रूरी है। इस सिलसिले में उसने बहुत से गौर खोज किया था और नुमान के बारे में पूरी तफसील तलब की थी और इस तफसील से अंदाज़ा हुआ था कि नुमान खान वाकई ख़तरनाक शख्सियत का मालिक नौजवान है। वहशत और सरबरियत में वो शीरान का हम पल्ला नहीं था, लेकिन था इन्हीं पहाड़ों का बासी और शीरान के लिए खतरनाक हो सकता था। एडना ने इस सिलसिले में काफ़ी तगोदो की और 8 खतरनाक लोगों का एक गिरोह तैयार किया। इस गिरोह का इंचार्ज बीतू सार नामी एक गुंडा था जो बैंकॉक ही से ताल्लुक़ रखता था। एडना बहुत से मामलात में इससे काम ले चुकी थी। बीतू सार को उसने हिदायत देते हुए कहा, तुम अपने साथियों के साथ हिंदुस्तान चले जाओ और हरनपुरा नामी इलाके की नज़दीकी बस्ती शालागढ़ में क़याम करो, जहाँ तुम्हें नई हिदायत मिल जाएगी। मुझे मेरे काम की बहुत थोड़ी तफसील बता दी जाए।
تاکہ میں ہندوستان میں اپنے اثر و رسوخ سے کام لے کر ایک فضا تیار کر لوں۔ شیرانہ میں قبائلی جوان وہاں موجود ہے۔ کچھ لوگ یا کچھ افراد یا کوئی ایک شخص جو ممکن ہے قبائلی ہو، شیران کو ہلاک کرنے کی کوشش کریں گے۔ تمہیں ان کی کوشش ناکام بنانی ہے، لیکن اس طرح کے شیران کو نہ اس کے دشمنوں کو اور نہ تمہارے ساتھیوں کے علاوہ اور شخص کو پتہ چلے۔ رازداری پہلی شرط ہے، معاوضہ منہ مانگا، خادم و مادام کا۔ ہندوستان میں قیام کے اخراجات اور اس کے علاوہ جو آپ پسند کریں، اسے کوئی نقصان نہ پہنچنے پائے۔ ڈمپل نے کہا، تم جلد پہنچ جاؤ۔ ایڈنا کو ضروری کارروائیوں کے بعد خود بھی روانہ ہونا تھا۔ اب تک کی کارروائی سے اسے بہت اطمینان ہوا تھا۔ پروگرام کے مطابق اسے بارتھم کے علاقے ہی سے سفر کرنا تھا، چنانچہ وہ چل پڑی۔ 10 افراد اس کے ساتھ تھے، جن میں 8 مقامی تھے اور 2 غیر ملکی۔ ان 8 کو سرحد تک جانا تھا، باقی 2 کو ایڈنا ڈمپل کے ساتھ ہرن جانا تھا۔ سفر جاری رہا۔ ایڈنا کو ایک بار پھر اس علاقے سے گزرنا پڑا۔ وہاں غاروں میں وہ شیران کے ساتھ اچھا خاصا وقت گزار چکی تھی۔ اس علاقے میں شیران اسے بہت یاد آیا۔ اس کی آواز ایڈنا کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ اسے وہ وقت بھی یاد ہے جب گوشت کے ٹکڑے کو حاصل کرنے کے لیے شیران نے 5 خطرناک ڈاکوؤں کو ہلاک کر دیا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، نعمان خان، تم اس کے ہم وطن صحیح، لاکھ ذہین صحیح، لیکن اس کی سی بات کہاں سے پیدا کرو گے؟ وہ اس زمین کا انسان کہاں ہے؟ سفر جاری رہا، یہاں تک کہ وہ سرحد کے قریب پہنچ گئی۔ ایک دشوار گزار راستے سے اس نے سرحد عبور کی، جہاں اس کے 8 مقامی ساتھی اس سے جدا ہو گئے اور بقیہ 2 آدمیوں کے ساتھ سرحدی چوکی پر پہنچ گئی، جہاں ہندوستانی فوج نے اسے گھیرے میں لے لیا۔ ایڈنا ڈمپل نے مقامی کمانڈر کو ایک کاغذ دکھایا اور کمانڈر مستعد ہو گیا۔ اس خاص کاغذ کو دیکھنے کے بعد اسے کوئی سوال کرنے کی جرات نہیں ہوئی تھی۔ میں آج رات یہاں قیام کروں گی، کل صبح میرے لیے جیپ کا بندوبست کیا جائے، گھوڑے یہیں چھوڑ دیے جائیں گے، میں ہرن جاؤں گی، انتظام کر دیا جائے گا مادام، کمانڈر نے کہا۔ ایڈنا ڈمپل کی رہائش اور دوسری آسائشات کا معقول بندوبست کیا گیا۔ کمانڈر نے اس کی خدمت میں کوئی دقیقہ نہیں اٹھا رکھا تھا۔ دوسرے دن ایک شاندار لینڈ روور میں انہیں ہرن پہنچانے کا بندوبست کر دیا گیا اور پھر ایک مختصر سفر طے کر کے ایڈنا ڈمپل ایراوتی پیلس میں داخل ہو گئی۔ منی ماردین نے اچھے دوستوں کی طرح اس کا استقبال کیا تھا۔ 2 خطرناک عورتیں ایک دوسرے کے سامنے تھیں۔ ایڈنا ڈمپل نے دلچسپ نگاہوں سے ایراوتی پیلس کی ہر چیز کا جائزہ لیا۔ شام کی چائے پر اس نے مسکراتے ہوئے کہا، تنظیم نے یوں تو ہر علاقے کے انچارج کو مراد دی ہیں، لیکن تمہارے سلسلے میں خاص رعایت برتی گئی ہے۔ تم بلا شبہ کسی ریاست کی رانی بنا دی گئی ہو۔ شاید تمہیں میرے بارے میں تفصیل نہیں معلوم ڈمپل، یہ سارا علاقہ میری جاگیر ہے۔ منی ماردین نے مسکراتے ہوئے فخری انداز میں کہا، ہاں میں جانتی ہوں، لیکن تم یہ بھول رہے ہو کہ ماردین کے تنظیم میں شامل ہونے کے بعد انسان اپنی ذات پر بھی کوئی حق نہیں رکھتا۔ جاگیر وغیرہ تو بہت دور کی چیز ہے، دوسرے بہت کچھ تھے، لیکن اب وہ صرف تنظیم ہے۔ ڈمپل نے کہا، ہاں میرے ساتھ یہ رعایت ضرور برتی گئی ہے۔ خیر چھوڑو، یہاں کے معاملات کیسے چل رہے ہیں؟ نہایت اطمینان بخش۔ اس معاملے میں تم بھی دوسروں سے زیادہ خوش نصیب ہو، ہم تو اپنا وطن ہی بھول گئے۔ تنظیم رخصت بھی دیتی ہے۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ ڈمپل کہ تم میرے پاس کسی خاص کام سے آ رہی ہو۔ کیا کام ہے وہ؟ کیوں نہ ہم اس موضوع پر رات کو ڈنر کے بعد گفتگو کریں؟ رات کے کھانے سے قبل ایڈنا ڈمپل نے اپنے ساتھ آنے والے 2 آدمیوں کو طلب کیا اور پوچھا، کیا رپورٹ ہے؟ ابھی تک وہ نظر نہیں آیا مدام۔ کسی سے معلوم کیا؟ آپ کی ہدایت کے مطابق کسی سے اس کے بارے میں نہیں پوچھا گیا، انہوں نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، ابھی اس کی ضرورت نہیں، ایڈنا ڈمپل بولی، اور اس کے بعد وہ ڈنر کے لیے چل پڑی۔ ڈنر کے بعد اس نے رانی ایراوتی کے ساتھ ایک تنہا کمرے میں میٹنگ کی۔ اس وقت وہ سنجیدہ تھی۔ میں ایک شخص کے بارے میں معلومات حاصل کرنے آئی ہوں ماردین۔ کچھ عرصہ قبل سرحد عبور کر کے ایک شخص ادھر آیا تھا۔ وہ ہرن کی رانی ایراوتی سے ملنا چاہتا تھا۔ ایک قبائلی نوجوان تھا، وحشی صفت اور شیر سے زیادہ نڈر۔ کیا وہ تم تک پہنچا تھا؟ مونی ماردین نے اپنی تمام تر ذہنی قوتوں سے کام لے کر خود کو سنبھالا تھا۔ اسے گمان بھی نہیں تھا کہ ایڈنا ڈمپل صرف شیران کے لیے آئی ہوگی۔ اس نے تو صرف احتیاطاً شیران کو یہاں سے ہٹا لیا تھا۔ وہ احمق نہیں تھی، چنانچہ ایک لمحے میں فیصلہ کر کے بولی، شیران سلامن؟ گڈ، ہاں اسی کے بارے میں کہہ رہی تھی۔ ہاں وہ میرے پاس آیا تھا تنظیم کے کام سے۔ میں نے ایک مقامی ایجنٹ کو تمہارے علاقے میں بھیجا تھا۔ ایجنٹ زخمی ہو گیا۔ اس نے ایک غیر متعلق شخص کو اپنی ذمہ داری سونپ دی اور خود زندہ نہ رہ سکا۔ شیران نامی قبائلی اس کا پیغام لے کر میرے پاس آیا۔ بلا شبہ اس نے نادانستگی میں تنظیم کے لیے اہم کام انجام دیا تھا۔ پھر وہ کہاں گیا؟ ایڈنا ڈمپل کے لہجے کا اضطراب چھپا نہ رہ سکا۔ سیر و شکار کا رسیا تھا۔ میں نے چند روز اس کی خاطر مدارت کی، پھر وہ یہاں سے چلا گیا۔ کہاں؟ یہ معلوم کرنے کی میں نے ضرورت نہیں محسوس کی تھی۔ اوہ، تمہیں کچھ اندازہ تو ہوگا۔ کیوں ڈمپل، کیا وہ شخص تنظیم کے لیے کوئی خاص اہمیت رکھتا تھا؟ ہاں، تنظیم کو اس کی ضرورت تھی۔ افسوس مجھے اس کی ہدایت نہ تھی۔ یہ تمہارا علاقہ ہے ماردین، اس کی تلاش ضروری ہے۔ میں اس کے بارے میں تفصیل جاننا چاہتی ہوں۔ تمہیں وہ انوکھا نہیں لگا ماردین؟ ہاں، کچھ عجیب سا لگا تھا، لیکن میں نے زیادہ غور نہیں کیا۔
وہ غور کرنے کے قابل تھا اور ایڈنا اسے شیران کے متعلق بتانے لگی۔ وہ ڈمپل عجیب و غریب شخصیت کا مالک ہے یہ شخص، واقعی تم نے اس کی ایسی صفتیں بیان کی ہیں، مجھے اس کی طرف متوجہ نہ ہونے کا افسوس ہے۔ میں نے اسے ایک عام سا آدمی سمجھا تھا۔ ونود کا پیغام وصول کرنے کے بعد میں نے اس کی تھوڑی بہت خاطر مدارت بھی کی تھی کہ جس حد تک ایک اجنبی مہمان کے لیے ممکن ہو سکتا تھا، اور اس کے بعد میں نے اسے چھوڑ دیا، اسے نظر انداز کر دیا۔ ظاہر ہے مجھے اس سے کوئی خاص غرض نہیں تھی، لیکن ڈمپل میں تمہارے اندر کچھ اور سوچ رہی ہوں۔ کیا؟ ایڈا ڈمپل نے متعجبانہ انداز میں کہا، اور منی ماردی مسکرانے لگی۔ ہم لوگ کچھ بھی ہیں ڈمپل، انسان تو ہیں۔ جذبات بے شک ہمارے جیسے لوگوں کے نقصان دہ ثابت ہوتے ہیں، لیکن ہم اپنی فطرت کو انسان کی فطرت سے الگ تو نہیں کہہ سکتے۔ مجھے یقین ہے ایڈا ڈمپل کہ تم اس نوجوان سے متاثر ہو۔ او مونی ڈیر، کیا بتاؤں، بس تمہیں مجھے اپنے آپ پر ہنسی آتی ہے۔ احساس ہوتا ہے اس حماقت کا جو میرے ذہن اور دل پر پروان چڑھ رہی ہے۔ بارہا کوشش کی کہ اس کے خیال کو ذہن سے نکال دوں، نہ نکال سکی۔ میں اس کے لیے مضطرب ہوں۔ گڈ، ویری گڈ۔ اس کا مقصد ہے کہ شیران سے تمہارا عشق چل رہا ہے۔ یہ لفظ ہم جیسے لوگوں کے لیے ایک گالی کی حیثیت رکھتا ہے، لیکن میں یہ گالی قبول کر رہی ہوں ماردین۔ گویا تم دونوں آپس میں عشق کرتے ہو۔ ہم دونوں نہیں مونی ماردین، یک طرفہ کہو۔ اس کمبخت کے سینے میں تو جذبات ہے ہی نہیں، وہ تو ایک وحشی درندہ ہے۔ وحشت خیزی سے عشق ہے، عورت کو پتہ نہیں کیا شے سمجھتا ہے۔ بس یوں سمجھ لو کہ دنیا کا کوئی حقیر ترین تصور اگر انسان کے ذہن میں آ سکتا ہے تو وہ شیران کی عورت کا تصور ہے۔ وہ عورتوں کو خاطر میں نہیں لاتا، بلکہ اس کا کہنا ہے کہ بیوی کی حیثیت سے وہ عورت اس کی زندگی میں داخل ہوگی جو اس کے پائے کی ہو، اور جس کے اشتراک سے پیدا ہونے والی اولاد شیرانی کی مانند ہو۔ وہ کسی کمزور عورت کو یا کسی ایسی شخصیت کی عورت کو جوتے کی نوک پر نہیں مارتا۔ تمہیں شاید حیرت ہوگی کہ اس کی زندگی میں چند عورتیں آئیں جو کسی نہ کسی طرح اس کی قربت حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی، لیکن انہیں سے زندہ نہ چھوڑا، صرف اس احساس کے تحت کہ وہ کہیں اس کی اولاد کو جنم نہ دے دیں۔ مونی ماردین کے دل میں مسرت کا جوالا مکھی پڑ رہا تھا۔ وہ احساس، وہ خدشہ جو اس کے سینے میں پیدا ہوا تھا ختم ہو چکا تھا۔ شیران کے لیے اس کے دل میں اور زیادہ محبت پیدا ہو گئی تھی۔ اس نے شانے ہلاتے ہوئے کہا، بہرحال وہ جا چکا ہے ایڈنا، اب میں اس سلسلے میں کیا کر سکتی ہوں؟ میں خود ہی کچھ کروں گی۔ اس کی تلاش ضروری ہے، کم از کم ان راستوں کو تعین تو کر سکتی ہو جس طرف اسے جانے کے امکانات ہیں، یا پھر مجھے ایسے لوگوں سے ملا دو یہ بتا سکیں کہ وہ کہاں ہے۔ ممکن ہے اس نے کسی کو اپنا پروگرام بتایا ہو۔ ناممکن، وہ یہاں کمی لوگوں سے ملتا تھا۔ اس کے علاوہ اس کے مشاغل ہیں، وہی درندگی اور وحشت خیزی شامل رہی تھی۔ تھوڑے دن پہلے مقامی انٹیلیجنس کا ایک رکن بھوبت سنگھ اس کے ہاتھوں مارا جا چکا ہے۔ بھوبت سنگھ کی موت کے بعد ہی وہ یہاں سے چلا گیا۔ مونی ماردین نے اس احساس کے ساتھ کہ اگر ایڈن ڈمپل اور ان کی یہاں رہائش کے بارے میں معلومات حاصل کرے تو بھوبت والے معاملے میں وہ یہ نہ سوچے کہ مونی ماردین نے اس سے پردہ پوشی کی۔ اس کے اس انکشاف پر ایڈن ڈمپل چوک پڑی تھی۔ کیسے مارا گیا؟ بس کھیل کھیل میں۔ بھوبت سنگھ ریسلنگ کا شائق تھا۔ اکھاڑے میں اتر کر وہ کسی کو اپنا مد مقابل نہیں سمجھتا تھا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ اس کا واسطہ شیران جیسے پاگل سے ہے۔ شیران نے اس کی ہڈیاں پسلیاں توڑ کر اسے ختم کر دیا۔ وہ تم اس وقت وہاں موجود نہیں تھی۔ مجھے ان کاموں کی نہ فرصت ہے نہ دلچسپی۔ میں نے تو بعد ہی میں پتہ کیا کہ اس کے بعد انڈین آرمی نے شیران کو ہم سے طلب کیا، لیکن وہ تھا کہاں جو میں اس کے حوالے کرتی انہیں۔ ٹھیک ہے، میں نے کہا نا کہ وہ ایک انوکھی چیز ہے، کوئی انسان تو اس کو قابو نہیں کر سکتا، ایڈنا بولی۔ مونی ماردین نے فخر کے ساتھ سوچا کہ وہ میں ہوں جس نے شیران جیسے سرکش کو قابو کیا ہوا ہے۔ تو پھر مونی ماردین سلسلے میں تم میری کیا مدد کر سکتی ہو؟ میں کوئی ایسی ترکیب سوچوں گی جس سے اندازہ ہو سکے کہ شیران کس سمت پہ گیا ہے، اور اگر ہمیں اس کی سمت کا اندازہ ہو گیا تو پھر ایڈنا ڈمپل تم واپس چلے جانا، میں کسی نہ کسی طرح اس کو قابو کر کے تنظیم کے حوالے کر دوں گی۔ مونی ماردین نے کہا، نہیں، مجھے ہدایت کی گئی ہے کہ اس کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کر کے ہی لوٹوں۔ وہ بڑی اہم شخصیت کا مالک ہے۔ تم نہیں سمجھتی ماردین، تم نہیں سمجھتی۔ تو پھر تمہارا کیا پروگرام ہے؟ ابھی یہیں قیام کروں گی۔ تم میری مدد کرو، اس کے بارے میں جس طرح ممکن ہو سکے تحقیقات کراؤ اور مجھے اس سے مطلع کرو۔ ٹھیک ہے، میں کوشش کروں گی، مونی ماردین نے کہا، اور ایڈنا ڈمپل پرخیال انداز میں گردن ہلانے لگی۔